शहर हैदराबाद में रेवेन्यू हुकाम ने मूसा नदी के तहस के इलाकों में इन्हिदामी कार्रवाई का आगाज किया। महकमे रेवेन्यू और मूसी रिवर फ्रंट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड ने कैचमेंट जोन में मसमारी शुरू कर दी। हुकाम ने चारशंबे को चादर घाट के शंकर नगर में मकानात को गिरा दिया। वाज़ेह है कि वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने मूसा नदी को लंदन के टेम्स रिवर फ्रंट के तौर पर तरक्की देने का मंसूबा तैयार किया है। मूसा नदी के किनारे और बफर जोन में वाक़ई तकरीबन 10,000 तामीरात को तजावुज़ात करार दिया गया है। मकानात को मसमार करने के लिए उनकी निशानदही और हदबंदी भी की जा चुकी है। रेवेन्यू हुकाम ने कई टीमों को तैनात किया है। लड़की को बातचीत के बहाने कंपनी से बाहर बुलाया और कोदार रोड पर लड़की से झगड़ा करने लगा। बरहम नौजवान ने लड़की पर पेट्रोल छिड़क दिया। इस दौरान मुकामी अफराद चौकस हो गए और उन्होंने नौजवान के साथ मारपीट की और उसे पुलिस के हवाले कर दिया। बर वक्त मदाखलत के नतीजे में लड़की महफूज हो गई है। लड़की की शिकायत पर पुलिस ने नौजवान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और इस वाक़े की तहकीकात में मसरूफ हो गई है। हैदराबाद के पुराने शहर में टप्पा चबूतरा इलाके में हनुमान मंदिर में गोश्त के टुकड़े फेंके जाने के बाद इलाके में एहतजाज जारी है। शहरियान हैदराबाद से अमन व अमान बरकरार रखने की अपील की जाती है। ज़राए ने बताया कि नामालूम अफराद ने टप्पा चबूतरा इलाके में वाक़ हनुमान मंदिर के अहाते में मुबैना तौर पर गोश्त के टुकड़े फेंके, जिसके बाद से सूरत हाल कशीदा है। मंदिर के पुजारी ने अहाता मंदिर में गोश्त के टुकड़े नजर आने पर मंदिर कमेटी के अराकीन को आगाह किया। बाद मुकामी हुकाम को इतलात दी गई। टप्पा चबूतरा पुलिस की टीमें फौरी तौर पर जाए वक़ू पर पहुंची और सूरत हाल का जायजा लिया। एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस विक्रम सिंह मान ने भी मज़कूरा मंदिर का दौरा करते हुए सूरत हाल का जायजा लिया और तफसीलात हासिल की। मुकामी लोगों की एक बड़ी तादाद मंदिर के पास इकट्ठा हो गई और वो इस वाक़े पर गम व ग़ुस्से का इज़हार करते हुए कसूरवारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर रही है। एडिशनल सीपी विक्रम मान ने मीडिया को इस वाक़े की तफसीलात बताते हुए कहा कि इस वाक़े की मुख्तलिफ ज़ावियों से जांच की जा रही है। जिसने भी ये हरकत की है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। शहरियान हैदराबाद से बिलखुसूस हसास इलाकों में रहने वाले अफराद से ये दरख्वास्त की जाती है कि वो किसी भी किस्म की अफवाहों पर तवज्जो ना दें और अमन व अमान बरकरार रखें। मेडचल में श्री चैतन्य स्कूल की प्रिंसिपल ने फीस की अदम अदायगी पर एक तालिबा को डांट दिया। मायूस तालिबा ने फांसी लेकर खुदकुशी की कोशिश की। ज़राए ने बताया कि मेडचल के श्री चैतन्य स्कूल में 10वीं जमात की तालिबा 16 साला अकीला ने फीस अदा नहीं की थी, जिस पर प्रिंसिपल ने अकीला को उसकी साथी तालिबा की मौजूदगी में डांट दिया। प्रिंसिपल की डांट से मायूस अकीला ने फांसी लगाकर खुदकुशी की कोशिश की। बताया जाता है कि घर वालों ने फौरन उसे बचा लिया और यशोदा अस्पताल मुंतकिल किया। डॉक्टर्स ने तालिबा की हालत तशवीशनाक बताई है। शहर हैदराबाद की मशहूर कुल-हिंद सनती नुमाइश की आखिरी तारीख में तौसी कर दी गई है। नुमाइश अब 17 फरवरी तक जारी रहेगी। कुल-हिंद सनती नुमाइश की आखिरी तारीख को लेकर अवाम में उलझन पाई जा रही थी कि नुमाइश की आखिरी तारीख 15 फरवरी ही रहेगी या फिर 17 फरवरी होगी। नुमाइश के मुंतज़मीन ने शहरियान हैदराबाद की इस उलझन को ख़त्म कर दिया है और आखिरी तारीख में 2 दिन की तौसी का ऐलान किया है। नुमाइश सोसाइटी के सेक्रेटरी बी सुरेंद्र रेड्डी ने बताया कि इस साल नुमाइश का आगाज़ ताख़ीर से हुआ था और ताजरीन के मुतालबात की बुनियाद पर आखिरी तारीख को बढ़ाकर 15 फरवरी से 17 फरवरी किया गया है। महकमा पुलिस की मंजूरी के बाद तौसी की गई है। नुमाइश अब 17 फरवरी तक जारी रहेगी। मेहदीपट्टनम सर्कल की असिस्टेंट सिविल सप्लाई ऑफिसर बुशरा सुल्ताना ने हैदराबाद के लोगों से राशन कार्ड्स की दरख्वास्तें दाखिल करने के लिए किसी दरमियानी शख्स से रब्ता न करने और उन्हें इजाफी रकम अदा न करने की दरख्वास्त की है। राशन कार्ड्स के लिए ऑनलाइन दरख्वास्तें कबूल की जा रही हैं। मेहदीपट्टनम सर्कल की असिस्टेंट सिविल सप्लाई ऑफिसर बुशरा सुल्ताना ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि राशन कार्ड्स के लिए ऑनलाइन दरख्वास्तें दाखिल करने वाले अफराद को दरख्वास्त की एक कॉपी मुताल्लिका सर्कल ऑफिस में जमा करवानी होगी। हुकूमत ने राशन कार्ड्स के लिए दरख्वास्त देने की फीस 50 रुपये मुकर्रर की है। ताहम
کچھ می سیوا مراکز پر اضافی رقم وصول کی جا رہی ہے۔ کچھ درمیانی افراد بھی ہیں جو لوگوں کو راشن کارڈ فراہم کرنے کا وعدہ کر رہے ہیں اور پیسے بٹورے جا رہے ہیں۔ بشرا سلطانہ نے شہریان حیدرآباد سے اپیل کی ہے کہ وہ راشن کارڈ حاصل کرنے کے لیے کسی بھی بروکر، ایجنٹ یا درمیانی شخص سے ہرگز رابطہ نہ کریں۔ ایسے افراد جو آپ سے پیسے مانگ رہے ہیں اور جھوٹے وعدے کر رہے ہیں، ان پر اعتبار کرنے سے گریز کریں اور می سیوا مراکز پہنچ کر اپنی درخواستیں داخل کریں۔ کھمم ضلع کلکٹر مزمل خان نے مودی گونڈہ منڈل کے گوکینی پلی گاؤں کا دورہ کیا۔ کسانوں سے ملاقات کرتے ہوئے ان کے مسائل دریافت کیے۔ تفصیلات کے مطابق ضلع کلکٹر مزمل خان نے کھمم کے مودی گونڈہ منڈل کے گوکینی پلی گاؤں کا دورہ کیا، کسانوں سے براہ راست بات چیت کی اور ان کے مسائل دریافت کیے۔ کلکٹر نے کسانوں سے ریتو بھروسہ، قرض معافی جیسی اسکیمات کے نفاذ کے بارے میں بھی پوچھا۔ کسان معاشرے کی ریڑھ کی ہڈی کے مانند ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کرنا، ان کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا یقیناً ایک قابل ستائش اقدام ہے۔ کلکٹر مزمل خان کے کسانوں سے رابطہ کرتے ہوئے ان کی حوصلہ افزائی کرنا کسانوں میں نئی توانائی اور اعتماد پیدا کرے گا۔ گورنمنٹ چیف وپ ڈاکٹر مہندر ریڈی نے میڈشل کے کیسرا اور چیریالا گاؤں میں 71 افراد میں اندرما مکانات کے پٹے جات تقسیم کیے۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے ضرورت مندوں میں مکانات کے پٹے جات تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ چہارشنبے کو گورنمنٹ چیف وپ ڈاکٹر مہندر ریڈی نے کیسرا اور چیریالا گاؤں میں 71 استفادہ کنندگان میں اندرما مکانات کے پٹے جات کی تقسیم عمل میں لائی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی کے وعدے کے مطابق 6 ضمانتوں پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ حکومت غریبوں کو راشن کارڈ فراہم کر رہی ہے، جن کے پاس مکانات نہیں ہیں انہیں مکانات فراہم کیے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹر مہندر ریڈی نے بتایا کہ کسانوں کے 2 لاکھ روپے کے قرض معاف کیے گئے ہیں اور فی الحال کسانوں کو ریتو بھروسہ کے تحت 6000 فی ایکڑ فراہم کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ غریبوں کو دیے گئے اندرما ہاؤس کالونیوں میں پینے کے پانی کی سہولیت اور دیگر بنیادی سہولیات بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ سنتوش نگر پولیس حدود کے علاقے ریاست نگر میں برقی شاک لگنے سے ایک 20 سالہ نوجوان فوت ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق ریاست نگر علاقے میں رہنے والے 20 سالہ نوجوان محمد جہانگیر پیشے سے کارپینٹر تھے اور وہ اپنے ہی گھر میں کام کر رہے تھے کہ برقی شاک لگا۔ افراد خاندان نے لڑکے کو فوراً اویسی اسپتال منتقل کیا، جہاں ڈاکٹرز نے انہیں مردہ قرار دے دیا۔ اس حادثے کی اطلاع ملنے پر سنتوش نگر پولیس نے موقع پر پہنچ کر صورتحال کا معائنہ کیا۔ مقامی کارپوریٹر مرزا سلیم بیگ بھی موقع پر پہنچے اور غمزدہ خاندان کو پرسہ دیا۔ سنتوش نگر پولیس نے ایک مقدمہ درج کر تحقیقات کا آغاز کیا ہے۔ امیر ملت اسلامیہ مولانا جعفر پاشا نے شب برات کے موقع پر نوجوانوں کو نمازوں کا اہتمام کرنے اور عبادتیں کرنے کی تلقین کی ہے۔ شب برات کی رات میں رب العالمین کی بے بہا نوازشات کی عطا ہوتی ہے اور قیمتی لمحات میں اللہ کی بندگی اور اس کی عبادت کرتے ہوئے مغفرت کی خاطر گڑ گڑا کر دعائیں مانگتے ہوئے ثواب دارین حاصل کیا جا سکتا ہے۔ امیر ملت اسلامیہ مولانا جعفر پاشا نے شب برات کے پیش نظر ایک ویڈیو جاری کرتے ہوئے مسلمانوں خاص طور پر نوجوانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس مقدس رات کو عبادات میں گزاریں، نمازوں کا اہتمام کریں، اللہ رب العزت کا ذکر کریں اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں۔ دنیاوی فضولیات سے منہ موڑ کر رب کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر خیر حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ شب معراج، شب برات اور شب قدر کے موقع پر مسلم نوجوان سڑکوں پر کرتب بازی کرتے ہیں، تیز رفتاری سے گاڑیاں چلا کر اپنی اور دوسروں کی جانیں جوکھم میں ڈالتے ہیں۔ ان نوجوانوں کو مولانا جعفر پاشا نے موٹر سائیکلیں نہ دوڑانے اور اپنا قیمتی وقت عبادات میں صرف کرنے کی تلقین کی ہے۔ حیدرآباد کے پرانے شہر میں واقع محمدیہ کیپ مارٹ پر ماہ رمضان کے موقع پر جائے نمازیں اور دیگر اشیاء مناسب داموں میں دستیاب ہیں۔ ماہ رمضان کا بابرکت مہینہ شروع ہونے والا ہے۔ مبارک مہینے کے آغاز کے موقع پر پرانے شہر میں واقع محمدیہ کیپ مارٹ پر ہم اقسام کی جائے نمازیں
تسبیہ، ٹوپیاں اور حج و عمرہ کے عازمین کے لیے احرام و دیگر اشیاء واجبی داموں میں دستیاب ہیں۔ محمدیہ کیپ مارٹ کے اونر الیاس بخاری نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے تمام تفصیلات بتائی ہیں۔ تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ سے شمشاباد چھوٹا گولکنڈہ میں واقع درگاہ حضرت چراغ علی شاہ بابا کی موجودہ کمیٹی کو منسوخ کرنے اور درگاہ و قبرستان کا تحفظ کرنے کی درخواست کی گئی ہے۔ درگاہ حضرت چراغ علی شاہ بابا واقع چھوٹا گولکنڈہ شمشاباد کل 8 ایکڑ اراضی پر مشتمل ہے۔ درگاہ میں ایک قبرستان بھی ہے۔ مقامی لینڈ گرابرز اس قبرستان پر قابض ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مقامی لوگوں کے مطابق موجودہ درگاہ کمیٹی وقف اراضی کے تحفظ میں ناکام رہی ہے اور لینڈ گرابرز کے ساتھ مل کر اراضی پر قبضہ کرنے کی کوششیں کر رہی ہیں۔ لینڈ گرابرز کی حوصلہ افزائی بھی کی جا رہی ہے۔ مقامی افراد نے وقف بورڈ سے درخواست کی ہے کہ وہ موجودہ درگاہ کمیٹی کو منسوخ کرے اور درگاہ کو وقف بورڈ کے ماتحت لے کر اراضی کے تحفظ کو یقینی بنائیں۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ آندھرا پردیش کے 2 اضلاع مشرقی و مغربی گوداوری میں برڈ فلو کے معاملات منظر عام پر آنے کے بعد تلنگانہ حکومت چوکس ہو گئی ہے۔ ان اضلاع میں بڑی تعداد میں مرغیاں مر رہی ہیں۔ اس صورتحال میں چوکس تلنگانہ حکومت نے آندھرا پردیش سے آنے والی مرغیوں کی گاڑیوں کو روکنے کا حکم دیا، جس سے ریاست کی سرحدوں پر ہی گاڑیوں کو روکا گیا۔ اس سلسلے میں گدوال ضلع کے اونڈاولی منڈل کے ٹول پلازا پر چیک پوسٹ قائم کیا گیا۔ منگل کی صبح AP سے آنے والی گاڑیوں کو روک کر واپس بھیج دیا گیا۔ اسی دوران ریاست میں برڈ فلو کے پیش نظر چوکسی بڑھتی جا رہی ہے۔ اسپیشل چیف سیکرٹری سابیہ ساچھی گھوش نے کلکٹرز کو چوکس رہنے کی ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی حکومت نے ریاستوں سے درخواست کی ہے کہ بائیو سیکورٹی اقدامات کو مستحکم کیا جائے تاکہ HPAI کو پھیلنے سے روکا جائے اور پولٹری کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے۔ ڈاکٹر سے رکن اسمبلی بننے والے ومشی کرشنا نے کئی آپریشنز انجام دیے۔ انہوں نے اچمپیٹ ایریا ہاسپٹل میں 3 روزہ سرجیکل میگا کیمپ میں یہ سرجریاں انجام دی۔ ٹپا چبوترا علاقے میں چاشمبے کی صبح ایک مندر میں مبینہ طور پر گوشت ملنے کا واقعہ پیش آیا۔ مندر کی کمیٹی نے اس واقعے کی اطلاع پولیس کو دی، جس کے بعد ٹپا چبوترا پولیس کلوز ٹیم کے ساتھ مندر پہنچی اور تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ اس واقعے کے ساتھ ہی مقامی افراد کی بڑی تعداد وہاں جمع ہو گئی، جنہوں نے اس واقعے کی شدید مذمت کی۔ اس واقعے کے نتیجے میں کچھ دیر کے لیے علاقے میں کشیدگی پھیل گئی۔ وزیر IT سریدر بابو نے کہا ہے کہ تلنگانہ حکومت بحرین میں اسکلز یونیورسٹی، ٹی ہب اور ٹی ورکس جیسے عالمی معیار کے ادارے قائم کرنے کے لیے مکمل تعاون فراہم کرنے تیار ہے۔ سیکریٹریٹ میں اعلیٰ سطحی اجلاس میں وزیر موصوف نے ہندوستان میں بحرین کے سفیر عبد الرحمن الغعود کو یقین دلایا کہ تلنگانہ حکومت جدت اور کاروباری ترقی کے فروغ میں اپنی مہارت اور بہترین طریقوں کی تفصیلات فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ بحرین چیمبر آف کامرس کے سینئر نمائندوں پر مشتمل بحرینی وفد نے تلنگانہ کی نمایاں پالیسیوں کو اختیار کرنے میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔
नीलोफर हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने एक पेचीदा सर्जरी करके मरीजा की जान बचाई। विकाराबाद जिले की मरीजा 35 साल कविता का इलेक्टिव हिस्ट्री सीजरियन ऑपरेशन और हिस्ट्री विद ब्लैडर रिपेयर किया गया, जो यूरोलॉजी डॉक्टर्स की निगरानी में अंजाम दिया गया। 1 फरवरी को शदीद खून बहने की वजह से खातून के अरकान ख़ानदान ने उसे खानगी दवाखाने से नीलोफर हॉस्पिटल मुंतकिल किया था, जहां कामयाब सर्जरी अंजाम दी गई। आरटीए हुक्काम ने सुबह की अवरीन सातों में शहर के कई मुकामात पर धावे किए। इस कार्रवाई के खौफ से वनस्थलीपुरम में खानगी ट्रैवल्स की कई गाड़ियां रोक दी गईं, जिसके नतीजे में मुसाफिरीन को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। नामुनासिब दस्तावेजात और कवायद की खिलाफ वर्जी पर यह कार्रवाई की जा रही है। सिर्फ 2 तेलुगु तलबा ने जेईई मेन इम्तिहान 2025 के पहले सेशन में मुकम्मिल 100% निशानात हासिल किए, जो पिछले सालों के मुकाबले में कमी की अलामत है। आंध्र प्रदेश की गट्टिकोंडा मुल्क की सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाली तालिबा के तौर पर उभरी, जो मजमूई तौर पर 12वें नंबर पर रही, जबकि तेलंगाना से ताल्लुक़ रखने वाला एक तालिब इल्म जिसकी शिनाख्त बन्नी ब्रता माजी के तौर पर की गई है, ने 14वां मुकाम हासिल किया। इसके बरक्स गुज़िश्ता साल जनवरी के सेशन में तेलंगाना के 7 और आंध्र प्रदेश के 3 तलबा ने बेहतरीन स्कोर किया था। काचीगुड़ा पुलिस ने अंदरून 6 घंटे शीरख्वार के अगवा के मामले को हल करते हुए 2 मुलजिमीन को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने बताया कि गौलीगुड़ा से ताल्लुक़ रखने वाला नरसिंह राजू पंजागुटा इलाके के एक हॉस्पिटल में एक्सरे टेक्नीशियन के तौर पर काम करता है। इसने अपने रिश्तेदार कारवान के रहने वाले राघवेंद्र और उमा देवी को बताया कि वो लावलद जोड़ों को बच्चे फराहम कर सकता है। उमा देवी जो कपड़ों की दुकान में काम करती है, इसने अपनी दोस्त संध्या रानी को ये बात बताई जो लावलद है। राघवेंद्र इस खातून को नरसिंह राजू के पास ले गया और 1.5 लाख रुपए में बच्चा फराहम करने का माहिदा तय किया गया। तकरीबन 6 माह कबल यह माहिदा हुआ, जिसके बाद से खातून मुसलसिल उन पर बच्चा फराहम करने के लिए दबाव डाल रही थी। इसी दौरान नरसिंह राजू बच्चे की तलाश में निकला और पीर की दोपहर काचीगुड़ा चौराहे के करीब चादर घाट फुटपाथ पर वरा लक्ष्मी नामी खातून अपने 2 माह के बेटे के साथ भीख मांगती हुई नजर आई। वो कपड़े दिलाने के बहाने माँ को शॉपिंग मॉल ले गया। खातून अपने बच्चे के लिए कपड़े देख रही थी कि इसने बच्चे को नरसिंह राजू के गोद में दे दिया। नरसिंह राजू जो मौका देखकर बच्चे को लेकर फरार हो गया। इस बात की इत्तला के साथ ही खातून ने पुलिस से शिकायत दर्ज करवाई। पुलिस ने अंदरून 6 घंटे इस मामले को हल कर लिया। रियासती वजीर कोंडा सुरेखा ने एक जायजा इजलास मुनक्किद करते हुए महाशिवरात्रि के लिए मुनासिब इंतजाम करने की अहदेदारों को हिदायत दी। उन्होंने कहा कि यात्रियों को किसी भी किस्म की तकलीफ ना होने पाए। पुलिस, बल्दिया, बरकी और दीगर महकमे जात तालमेल के साथ काम करें। राजेंद्र नगर पुलिस ने शहर के नवाही इलाके में एक फार्म हाउस पर धावा किया। इस धावे के दौरान गैर कानूनी जुए के अड्डे का पता चलाया, जहां पर रकम के जरिए शर्तें लगाते हुए मुर्गों की लड़ाई का भी एहतमाम किया जा रहा था। धावे के दौरान मजमूई तौर पर 64 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने उनके कब्जे से 30 लाख रुपए नकद रकम के अलावा 55 लग्जरी कारें और 86 मुर्ग जब्त कर लिए। एसीबी के अहदेदारों ने एक सब इंस्पेक्टर को रिश्वत कबूल करते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। ये वाक़या फखराबाद में पेश आया। एसीबी के ज़राए के मुताबिक धारूर मंडल के मौजे नागा समुद्रम से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स थे।
पुलिस स्टेशन में जमानत की मंजूरी और इसके बेटे का नाम FIR से निकालने के लिए सब इंस्पेक्टर धारूर वेणुगोपाल गौड़ ने 30,000 रुपये बतौर रिश्वत तलब किए, जिस पर शिकायत कुनिंदा ACB के हकाम से रुजू हुआ। कबल अज़ीज़ 70,000 रुपये का मुतालबा किया गया था, लेकिन 30,000 रुपये में मामला तय पाया। माहिदे के मुताबिक शिकायत कुनिंदा से रिश्वत की रकम कबूल करते हुए धारूर पुलिस स्टेशन के सब इंस्पेक्टर वेणुगोपाल गौड़ और इसके ड्राइवर को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया। मुलुक ज़िले के वेंकटापुरम मंडल से ताल्लुक़ रखने वाली तेजस्विनी नामी तालिबा ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से सवाल किया कि स्कूटीज़ कब फराहम की जाएंगी। उन्होंने निशानदेही करते हुए कहा कि गुज़िश्ता असम्बली इंतखाबात के मौके पर कांग्रेस ने इंतखाबी वादा किया था कि लड़कियों को स्कूटी फराहम की जाएगी। उन्होंने वादे को पूरा करने का मुतालबा किया। उन्होंने साथ ही कहा कि तालिबात को 5 लाख रुपए का तालीमी कर्ज और स्कूटी फराहम करने का वादा किया गया था। उन्होंने पूछा कि इन वादों को कब पूरा किया जाएगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।